बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में खुश आमदीद कहता हूँ। आज 19 जून और दिन है इतवार का। वर्ष पाकिस्तानी कौम तारीख के उस दौर से गुजर रही है जब हर तरफ साजिशें ही साजिशें हैं। यह साजिश किसी फर्द वाहिद के खिलाफ नहीं की गई, बल्कि पूरी कौम के खिलाफ साजिश की गई। जब वक्त का मौरिख तारीख लिखेगा तो वो आने वाली नस्लों को बताएगा कि 2022 में क्या हुआ, किस तरह मुल्क के अंदर इंपोर्टेड हुकूमत को मुसल्लत किया गया और वो किरदार कौन थे, मीर जाफिर कौन था, मीर सादिक कौन था और इसके सहूलतकार कौन थे। और वो ये भी लिखेगा कि 2022 में पाकिस्तान और दुनिया के सियासी मंजरनामे के ऊपर एक शख्सियत उभरी जिसने पाकिस्तानी कौम के वकार पर किसी किस्म का समझौता नहीं किया, पाकिस्तानी कौम की इज्जत को दुनिया में उजागर किया, मनवाया कि हम पाकिस्तानी हैं और हम किसी सूरत भी जब हमारी इज्जत की बात आएगी, खुद मुख्तारी की बात आएगी, चाहे अमेरिका हमारे सामने क्यों ना हो, हम उसकी आंखों में आंखें डालकर बात करेंगे। वक्त का मौरिख यह भी लिखेगा कि 2022 के अंदर जब इमरान खान की हुकूमत गई और जितने भी इंकिशाफात खान साहब की तरफ से किए गए वो आने वाले कल की तरफ इशारा था, उन किरदारों की निशानदही थी जिसने मुल्क के अंदर रहते हुए खान साहब की हुकूमत को गिराया, क्योंकि पूरी कौम के खिलाफ एक साजिश की जा रही थी। कुछ किरदारों को बचाने के लिए, कुछ आलाकारों को बचाने के लिए किस तरह निजाम को जकड़ा गया और इस निजाम के चलाने वाले कौन थे। रोज खान साहब के जब से उनकी हुकूमत खत्म हुई है बहुत सारे इंटरव्यूज मंजरेआम पर आए और रोजाना की बुनियाद के ऊपर वो कोई ना कोई इंकिशाफ करते हैं। अब एक मजीद एक इंटरव्यू आया जिसमें आने वाले कल का खान साहब ने बता दिया और किरदार कौन है, क्या हुआ माजी के अंदर पिछले 3 माह में और फिर इन किरदारों का आइंदा का लायमल क्या होगा, खान साहब ने यह भी बता दिया। उनका फौज के साथ क्या ताल्लुक है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को फौज के साथ किस तरह दूर किया गया वो भी बता दिया। फिर उनकी जान को खतरा है उस हवाले से भी काफी सारी डिटेल्स उन्होंने शेयर की। और फिर उन्होंने जो एक साजिश रचाई गई पूरी कौम के खिलाफ, इसके मुहर्रिकात के ऊपर भी तफसील से बात की है। तकरीबन 12 पॉइंट्स हैं जो 1 बाय 1 में आपके सामने रखूंगा और इन 12 निकात को समझने के बाद, सुनने के बाद आपको ये जरूर पता चल जाएगा कि पाकिस्तान के अंदर आने वाला कल और सियासत जो है वो क्या रुख इख्तियार करेगी। व्यूअर्स, इंटरव्यू हुआ और खान साहब से उस वक्त के बारे में सवाल किया गया कि आप रूस जाते हैं और आपको एक सपोर्ट क्या मिलती है। खान साहब ने बड़ी डिटेल के साथ इसका जवाब दिया कि जब हम रूस जा रहे थे तो हमारे क्या मकासद थे। जब आप आलमी ताकतों की तरफ देखते हैं तो यकीनन एक सवाल जरूर उठाया जाता है उन मुल्कों के हवाले से कि आपने किस ब्लॉक को ज्वाइन करना है। अगर आप अमेरिका के ब्लॉक में होंगे तो यकीनन वो ब्लॉक जो एंटी अमेरिकन है वो आपसे नफरत करेंगे या फिर आपके खिलाफ जो है वो महाजराई करेंगे। पाकिस्तान के ओवर द ईयर्स अमेरिका के साथ हालात कोई इतने अच्छे नहीं हुए। हमें हमेशा टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल किया गया। सोवियत यूनियन की बात आए तो कहा गया कि जहाद करें और लोग लड़ते हैं सोवियत यूनियन के खिलाफ जहाद के नाम के ऊपर। जब अफगानिस्तान के अंदर अलकायदा के मामला शुरू होते हैं तो फिर उस वक्त भी कहा गया कि आपने अमेरिका जो है वो अफगानिस्तान के अंदर उतर जाता है दहशतगर्दी के नाम पे, वॉर अगेंस्ट टेरर के नाम पर, और फिर भी पाकिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल किया गया। नेटो सप्लाईज पाकिस्तान से जाती हैं और बदले में पाकिस्तान को वो जंग जो हमारी जंग नहीं थी वो मुसल्लत करके डॉलर्स दिए गए। लोगों का खून बहाने के लिए, ड्रोन हमले करवाने के लिए आपको उसकी कीमत अदा कर दी गई। लेकिन वक्त के हुक्मरान ये नहीं समझ सके कि ये जंग हमारी जंग नहीं थी और इसकी कीमत पूरी पाकिस्तानी कौम को अदा करनी पड़ेगी। क्योंकि जब कोई पैसा आपको देगा और आपकी सरजमीन को बतौर किराएदार इस्तेमाल करेगा तो फिर वो अपने हक भी रखता है, वो आपसे सवाल भी करेगा, फिर आपको वो अपनी औकात भी जो है वो जरूर याद कराएगा। और यही खान साहब ने स्टैंड लिया पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए। अब रूस में खान साहब जाते हैं और जाने का बुनियादी मकसद क्या था, क्योंकि अमेरिका से वो सपोर्ट नहीं आपको मिल रही। डोनाल्ड ट्रंप का उन्होंने जिक्र किया, एक बड़ा ही तारीखी किस्म का उनका इस्तकबाल किया गया, एक एतमाद की फजा मौजूद थी। और इस एतमाद की फजा के हवाले से खान साहब ने यह भी कहा कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं शायद दोबारा वर्ल्ड कप जीत कर आया। और ये बातें कोट भी की गई, अपोजिशन ने उस वक्त की इसे काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज भी किया। लेकिन
جہاں تک ڈونلڈ ٹرمپ کا تعلق ہے اور بائیڈن کا تعلق ہے تو بہتر تعلقات خان صاحب کے ڈونلڈ ٹرمپ سے تھے، موجودہ حکومت کے ساتھ نہیں تھے۔ تو اس صورتحال کے اندر آپ کیا کریں گے؟ خان صاحب نے رشیا کی طرف دیکھا اور یہ دورہ بہت پہلے سے طے تھا۔ پاکستان کی کرونا کے دوران جو حالات تھے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں تیل کی ضرورت تھی۔ سستا تیل کہاں سے ملے گا؟ آپ کو روس سے ملے گا۔ گندم کہاں سے آپ امپورٹ کر سکتے ہیں؟ سستی گندم آپ رشیا سے امپورٹ کر سکتے ہیں۔ اور پھر ملٹری ہارڈ ویئر کا بھی ذکر کیا گیا کہ پاکستان کو F-16 کی جو ایک ڈیل تھی بے نظیر کے وقت میں، وہ کبھی بھی امریکہ نے اس کو آنر نہیں کیا، اور یہی بنیادی وجہ تھی کہ پاکستان نے اگر کسی دوسرے ملک کی طرف دیکھنا ہے تو وہ رشیا سے بہترین اگزامپل کوئی نہیں ہو سکتی۔ یہ متعدد دفعہ خان صاحب کہہ چکے ہیں کہ اگر مجھ پر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ میں روس کیوں جا رہا ہوں، مجھ پر الزام لگایا جاتا ہے کہ یہ میرا اپنا فیصلہ تھا، تو یاد رکھیں کہ میں نے اس وقت صبح فون کر کے باقاعدہ بتایا نیوٹرلز کو، خان صاحب نے نام لیا ہے کہ میں روس جا رہا ہوں اور دوسری طرف یہ حالات جو ہیں وہ کشیدہ ہو رہے ہیں، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ تو پھر جواب یہ آتا ہے کہ یہ مناسب نہیں ہوگا کہ آپ اس سچویشن کے اوپر اس دورے کو کال آف کریں، اور ہماری یہ ضرورت بھی ہے، لہٰذا ہمیں رشیا کی طرف جانا ہے، اور خان صاحب کا یہ ٹور ہوتا ہے۔ روس جب پہنچتے ہیں خان صاحب تو پیوٹن نے 1 گھنٹہ خان صاحب کو بریفنگ دی، اور اس بریفنگ کے اندر ان تمام، چونکہ عمران خان کبھی بھی جنگ کے حامی نہیں رہے اور یہی ان کا بیانیہ اوور دا ایئرز رہا کہ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ امریکہ افغانستان کے اندر چاہتا تھا کہ اس کا اقتدار قائم ہو سکے، وہ حالات کو بہتر کر سکے، لیکن حالات بہتر نہیں ہوئے، امریکہ کو وہاں سے جانا پڑا، اور یہی حالات سوویت یونین کے حوالے سے بھی تھے کہ جو فیڈریشن تھی وہ ٹوٹ گئی، اور جنگ چونکہ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ پیوٹن نے باقاعدہ بریف کیا سوویت یونین کا جو نیٹو کا کردار ہے اس ریجن کے اندر، اس کے حوالے سے کہ ہماری سوورینٹی کو ایک خطرہ لاحق تھا، اور اگر نیٹو آگے بڑھتا ہے تو ہمارا یہ حق تھا کہ ہم اپنی سوورینٹی کا دفاع اور سلامتی کا دفاع کریں، اور اس لیے ہم نے یوکرین کے اندر داخل ہو گئے۔ یہ نقشوں کے ذریعے خان صاحب کو باقاعدہ بریف کیا گیا اور ایک اعتماد کا اظہار کیا گیا پاکستان کی لیڈرشپ کے اوپر، جسے ویسٹ نے اوبویسلی، جو پیئر مورگن کا انٹرویو اگر آپ دیکھیں تو اس میں سوال کیا گیا تھا کہ ہاؤ وڈ یو فیل کہ دنیا ایک یوکرین جو سوورن کنٹری تھا اس کے اوپر رشیا جو ہے وہ حملہ کرتا ہے، اور آپ وہاں پر بیٹھ کر پیوٹن سے خوش گپیاں کر رہے تھے۔ تو یہ ویسٹ کا ایجنڈا تھا جس کو خان صاحب نے کاؤنٹر کیا، اور رشیا کے اپنا ایجنڈا تھا، اور ویسٹ کو یہ بات پسند نہیں ہے کہ ہم وہاں کیا کرنے گئے۔ تو یہ ایک آرگومنٹ خان صاحب کی طرف سے پیش کیا گیا کہ ہماری ضروریات ہمیں کھینچ کر وہاں پر لے کر گئی، چونکہ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر بھی سستا تیل آئے، اور جو معیشت کی صورتحال ہے وہ پوری قوم کے سامنے ہے۔ ویورز، دوسری جو امپورٹنٹ بات اس انٹرویو کے حوالے سے کی گئی وہ نیوٹرلز کے حوالے سے تھی۔ ایک طوفان بدتمیزی ہم نے پاکستان میں دیکھا، اور خصوصاً نون لیگ کی طرف سے۔ پاکستان پیپلز پارٹی شاید اتنا پرو ایکٹیولی بیان بازی کی حد تک نہیں آتی، لیکن جب وہ آتی ہے تو بالکل پوری تیاری کے ساتھ آتی ہے، لیکن ان کی طرف سے کرٹیسائز کیا جاتا رہا کہ ISI چیف کی تقرری کا معاملہ ہے، اور ایک خوف تھا کہ اگر یہ لائزون بنتا ہے اور یہ تعلق مزید آگے کسی دوسری سٹیج کے اوپر جاتا ہے جو آرمی چیف کی تعیناتی کی شکل میں تھا، تو شاید حالات جو ہیں وہ مشکل ہو سکتے ہیں۔ اس کے اوپر بھی خان صاحب نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بتایا کہ میرا کبھی بھی ارادہ نہیں رہا تھا کہ میں آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے کوئی اتنی دور کی بات جو ہے وہ سوچتا۔ ایک بڑا ہی اسٹرانگ قسم کا تعلق ہوتا ہے ISI چیف کا اور پرائم منسٹر کا، اور جو پل پل کی خبر ہے ISI جو انٹیلیجنس گیدرنگ ہوتی ہے، چاہے وہ فوج کے حوالے سے ہو، چاہے دوسرے ممالک کے حوالے سے ہو، ملک کے اندر کون سے ایسے کردار ہیں، تمام ادارے رپورٹ کرتے ہیں چیف ایگزیکٹو کو۔ تو یہ کردار تھا، اور پھر خان صاحب نے یہ بھی اشارہ دیا کہ ملک کے اندر حالات ایسے تھے جس سازش کا ہمیں پتہ چل گیا۔ افغانستان کی صورتحال ایسی نہیں تھی کہ ہم اپنے اس وقت ISI چیف کو، چونکہ ایک جو کمفرٹ لیول تھا وہ موجود تھا، اوپر سے ورکنگ بڑی زبردست قسم کی فیض حمید صاحب نے کی ہوئی تھی، جنرل فیض حمید نے، تو ان تمام تناظر کے اندر ایک تو سازش کو کاؤنٹر کرنا، اور دوسرا افغانستان کی صورتحال کے تناظر میں ہم یہ نہیں چاہتے تھے کہ ایسا ہوتا۔ اور پھر خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ میرے خلاف پروپیگنڈا کیا گیا کہ میں شاید انہیں آرمی چیف بنانا چاہتا ہوں، اور ہم نے اس وقت کے حوالے سے نہیں سوچا تھا، لیکن یہ صرف اور صرف نون لیگ کا
एक प्रोपेगेंडा था। व्यूअर्स, न्यूट्रल्स का नाम लेकर खान साहब ने एक बात ये भी कही है, और ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, कि मईशत का दिवालिया निकल जाएगा। बाकायदा न्यूट्रल्स को बताया गया, शौकत तरीन को भेजा गया कि जनाब अगर आपने इस साजिश को कामयाब होने दिया तो मुल्क दिवालिया हो जाएगा। अब मुझे एक बात बताएं, सियासतदान पार्टी के अंदर रहकर सियासत करता है, लेकिन खान साहब ने प्रिडिक्ट किया, प्रिडिक्शंस उनकी मौजूद हैं, क्योंकि वो मुल्क के अंदर और साजिशें जो हो रही थी, जो उनके पास रिपोर्टिंग थी, उसकी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से निगोशिएट कर रहे थे, उन्हें बता रहे थे कि मुल्क के अंदर क्या हो सकता है, लिहाजा इस साजिश को रोका जाए। अब वो नहीं रुकी। एक अलग बात है, जो सबसे इंपॉर्टेंट सवाल हमने माजी के अंदर ये देखा है और इसका जिक्र करना बहुत ही ज़रूरी है कि एक सपोर्ट आर्मी चीफ की तरफ से हमेशा खान साहब को मिली है, इसमें कोई शक नहीं है। आप तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है, आपका नून लीग से ताल्लुक है, आपका किसी भी जमात से ताल्लुक है, और आप जो जिसको भी मानते हैं, ये बात हमें माननी चाहिए। आर्मी चीफ की इस तहरीक एतमाद से पहले खान साहब के लिए एक सपोर्ट थी। एक इंटरव्यू में असद उमर ने बाकायदा कहा कि मुझे एक टॉप लीडर ने, हमारी जो जमात के, उन्होंने कहा कि असद जी पेश जो है वो अब जो है वैसा नहीं रहा और दरार जो है वो पड़ गई है। फिर दूसरी तरफ फवाद चौधरी का भी एक इंटरव्यू बीबीसी को उन्होंने दिया था गालिबन, उसमें उन्होंने ये बात कही थी और वो ये कहते थे कि आईएसआई चीफ की तकर्री के बाद जो है वो हालात ख़राब हुए और हमारी फ़ौज के साथ जो एक पेश की पर रहने वाला जो एक नैरेटिव था वो वैसा नहीं रहा, तो इसके हमें कॉस्ट जो है वो पे करना पड़ी और तहरीक एतमाद जो है बाद में कामयाब हो जाती है। और इसका जिक्र नून लीग की तरफ से भी किया गया कि सपोर्ट थी तो सब कुछ ठीक था, सपोर्ट हटी तो सब कुछ जो है वो ज़मीन बोस हो गया। तो इसका जवाब भी जो है वो आर्मी चीफ की तकर्री और आर्मी चीफ की सपोर्ट के हवाले से खान साहब ने भरपूर अंदाज में दिया। और व्यूअर्स, सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ रही इस इंटरव्यू की कि भुट्टो साहब के बाद अगर किसी शख्स को ये मकाम मिला है पाकिस्तान की जितने भी सियासतदान हैं, तो वो खान साहब को मिला है। इनकी मकबूलियत का ग्राफ बहुत ऊपर जा चुका है और किसी ने ये असेस नहीं किया था। अभी आर्मी चीफ की तकर्री के मामला बहुत छोटे रह गए हैं कि कौन होगा, किसको आप आर्मी चीफ बनाएंगे, क्योंकि याद रखिएगा जो चोर होता है ना, उसे फिर वैसा ही मुहाफिज चाहिए होता है जो उसकी चोरियों पर पर्दा डाले। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बहुत सारे स्कैंडल्स ऐसे हैं, इनके जो माजी हैं वो दागदार हैं, बेदाग नहीं हैं। तो जब आपने डाके डाले होंगे, जब आप पर केसेस होंगे, तो फिर आपको कोई ना कोई ऐसी शख्सियत चाहिए जिसके हाथ में डंडा हो और वो आपके केसेस और आपका जितना भी जो माजी दागदार माजी है इसको आप जो है साफ कर दें, बिल्कुल धोकर आपको, यानी बिल्कुल वॉश करके आपको मशीन में से बाहर निकाल दें। तो ये किरदार जो था वो वही लोग जो हैं वो अपनाते। अब देखें, इसमें एक बड़ी समझने की बात है कि पाकिस्तान की तारीख में जितने भी आर्मी चीफ आए हैं पिछले 20-30 सालों के अंदर, इनकी तकर्री में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का हाथ है। अब काउंट करके देख लें, मुस्लिम लीग नून इन्वॉल्व रही है, रहील शरीफ, कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं, इससे पहले भी कैनी साहब, जितने भी आर्मी चीफ हैं, इनमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का बुनियादी किरदार रहा है। तो इन लोगों ने हमेशा उन लोगों को अहमियत दी, यानी ये मामला, ये चैप्टर और ये जो टॉपिक है, ये हाउस ऑफ शरीफ का तो हो सकता है, लेकिन ये खान साहब का नहीं हो सकता, क्योंकि हाउस ऑफ शरीफ को ऐसे किरदार चाहिए जो उनको सपोर्ट करे। किस लेवल पर सपोर्ट करें, इनके केसेस में किस तरह रिलीफ मिलेगा, अदालतों से किस तरह लाइफ जोन बनाया जा सकेगा। तो ये बातें थी जो खान साहब ने अपने इस इंटरव्यू में रखी। और व्यूअर्स, सबसे इंटरेस्टिंग जो बात जब उनसे सवाल किया गया, और मैंने हमेशा ये बात कही है, मुझे खुशी आज इस बात की हुई कि आज खान साहब ने भी इसका जिक्र कर दिया। हम ये कहते थे कि नून लीग की एक हाउस ऑफ शरीफ की एक मरूसी सियासत है, बेटा बेटी सब लेकर चलेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, भुट्टो से ख़ानदान से ये सियासत चलती है। आसिफ जरदारी ने हाईजैक किया, अपने बेटे को अब इन्वॉल्व कर लिया, लेकिन खान साहब की विरासत क्या है? और खान साहब ने बड़ा एक ऑनेस्टली इसका जवाब दिया, और लीडर को इसी तरह होना चाहिए। खान साहब ये कहते हैं कि हम एक तगड़ा किस्म का इलेक्शन करवाएंगे और फिर पार्टी के अंदर, और अगर आपने नोट किया हो, अगर आप वो इंटरव्यू देखें, तो आफ्ताब इकबाल साहब की तरफ से बार बार ये कहा गया
کہ آپ کی یو آر اے فادرلی فگر، کوئی نہ کوئی پرائرٹیز تو ہوں گی. تو اس پر انہوں نے کہا کہ یہ معاملہ یہاں پہ فادرلی فگر کا نہیں ہے، یہاں پر معاملہ اصول اور ضابطے کا ہے. اگر آپ کے پاس پارٹی کی سپورٹ نہ ہو تو آپ سروائیو کیسے کریں گے؟ آپ کا حال وہی ہوگا جو ملک میں اس وقت شہباز سپیڈ کا ہے، یعنی کوئی بات ہی نہیں مان رہا، سپورٹ ہی نہیں ہے، نہ پارلیمنٹ کی سپورٹ ہے. صرف ایک رات کی تاریکی میں آپ نے ڈاکہ ڈالا پاکستان کے جمہوریت کے اوپر اور آپ اقتدار میں آ گئے. جب آپ کے پاس سپورٹ نہیں ہوگی، پارٹی کے اندر بھی سپورٹ نہیں ہوگی، تو پھر آپ کے ڈیسیژنز پاپولر ڈیسیژنز نہیں ہوں گے، اور ان ڈیسیژنز کا ایک بڑا امپیکٹ ہوتا ہے، دیر پا امپیکٹ ہوتا ہے، وہ آپ کو نہیں مل پائے گا. اور خان صاحب نے یہ بات کہی کہ ہم جمہوریت کو اگر آپ نے چلانا ہے تو آپ کو جمہوریت اپنی جماعتوں میں بھی لانا پڑے گی. کوئی پرائرٹی نہیں ہے، کوئی نمبر 2 نہیں ہوگا، کوئی نمبر 3 نہیں ہوگا میرے بعد. ہمیں دیکھنا ہوگا کہ ہماری جماعت جو ہے الیکشن کی شکل میں کس شخص کو اور کس فرد کو جو ہے وہ آگے لے کر آتی ہے. اس میں ایک انٹرسٹنگ فیکٹر یہ بھی ویورز تھا کہ خرم دستگیر کا حوالہ ضرور دیا گیا، اور یہ ریلیونٹ اس لیے بھی ہے اس پر بات کرنا کیونکہ خرم دستگیر صاحب کی ایک ویڈیو طلعت حسین کے پروگرام میں وہ سامنے بھی آئی ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ ہمیں خدشہ یہ تھا شاید نومبر کی تقرری سے پہلے کہ تمام نون لیگ کے لوگوں کو نااہل کر دیا جائے گا. مجھے بہت اچھی طرح یاد ہے جب ہم نون لیگ کے لوگوں سے بات کرتے تھے آج سے 8-9 ماہ پہلے، تو یہ باتیں کہی جاتی رہی، اور آپ کو یاد ہوگا کہ ایک ویو آئی تھی جس میں لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا تھا اور ان پہ کیسز بہت تیزی کے ساتھ بنائے جا رہے تھے. شہباز شریف کے حوالے سے یہ خطرہ بہت پہلے سے موجود تھا اور اسی لیے کیسز میں تیزی آتی ہے. اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ جھوٹے کیسز تھے. 95% جو کیسز ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں نہیں بنے، بلکہ وہ باقی جماعتوں کے، پیپلز پارٹی کے دور میں بنے، ان کے اپنے دور میں بنے. تو اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. خرم دستگیر صاحب نے یہ ایک ریولیوشن کی ہے اور خود ہی بھانڈا پھوڑ دیا اپنی اس پوری یہ جو امپورٹڈ حکومت کو لانے کے حوالے سے. اور اگر جسٹ امیجن شاہد خاقان عباسی، احسن اقبال، شہباز شریف، حمزہ شہباز، اگر یہ سب نااہل ہو جاتے تو ریورس کرنا اتنا آسان نہیں ہونا تھا، یہ بھی یاد رکھیں. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ججز اپنی مرضی کے لگاتے اور ان کے ذریعے سب کام ہو جانا تھا. نواز شریف صاحب نااہل ہوئے، مریم نواز نااہل ہوئی. اب پروسیجر دیکھ لیں کتنا لمبا ہے. تو اس کو فوری طور پر انڈو کرنا اتنا آسان نہیں تھا جس کا ذکر جو ہے وہ انہوں نے کیا. اب دوسری جو امپورٹنٹ بات کہی گئی ہے وہ جان کو خطرہ، خان صاحب کی جان کو بالکل خطرہ ہے. اور اس حوالے سے ایک خبر بھی شیئر کی گئی ہے جو ان کے نئے جو معاون خصوصی ترجمان جو ہے وہ بنے ہیں خان صاحب کے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے اور باقاعدہ طور پر ایک ٹاسک بھی دیا گیا ہے افغانستان کے کسی شخص کا، انہوں نے باقاعدہ نام بھی لیا، جس میں وہ یہ کہتے ہیں، فیاض الحسن چوہان صاحب نے یہ کہا ہے کہ خان صاحب کا قتل کی سپاری دیے جانے کا وہ دعویٰ کیا ہے. اور انہوں نے اپنے ٹویٹ میں یہ کہا کہ اطلاع ہے کہ کچھ لوگوں نے افغانستان میں موجود کوچی نامی دہشت گرد کو تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو قتل کرنے کی سپاری جو ہے وہ دے دی ہے. اب یہ ایک دعویٰ کیا گیا ہے، اب یہ کتنا سچا ہے کتنا جھوٹا ہے، لیکن اس سے پہلے خان صاحب نے ایک ویڈیو بھی ریکارڈ کروائی، اور یہ ویڈیو باقاعدہ ملک کے اندر بھی ملک کے باہر بھی یہ موجود ہے، محفوظ ہاتھوں میں ہے. اور اگر خدا نخواستہ خان صاحب کی زندگی کو کچھ ہوتا ہے تو اس کو ریلیز کیا جائے گا، اور اس میں ان لوگوں کے نام بھی ہیں جو ملوث ہیں. ہماری دعائیں خان صاحب کے ساتھ ہیں، چونکہ بہت عرصے بعد کوئی ایسا لیڈر آیا ہے جس نے پاکستانی قوم کو اس کا اصل مقام جو ہے، چلیں ہماری ترقی نہیں ہو رہی اس حکومت کے آنے کے بعد، لیکن آپ نے جو قومی تشخص تھا اس کو اجاگر کر دیا، اس کو مضبوط کیا ہے، قومی وقار کو مضبوط کیا ہے. اچھا ویورز، آپ کو یہ بتاتے چلیں شاہ محمود قریشی کو انویٹیشن آیا، اس کی کنفرمیشن بھی کی گئی ہے ترکی سے اور پھر ساتھ ساتھ چائنا سے. اب اس میں ایک سوال بڑا امپورٹنٹ ہے کہ حکومت ہے شہباز سپیڈ کی، امپورٹڈ حکومت، تو یہ جو انویٹیشنز انہیں کیوں نہیں آ رہے؟ اب یاد رکھیے گا کہ ملک کے اندر اگر استحکام نہ ہو تو کوئی بھی انویسٹ کرنے نہیں آئے گا. ٹورسٹ پاکستان میں اس لیے نہیں جاتے تھے کہ حالات کا نہیں پتا کہ گولی کہاں سے چل جائے، اور ایڈوائزری آپ کو جاری جب کر دی جاتی ہے ممالک کی طرف سے ڈیفرنٹ، تو پھر آپ اس ملک میں ٹریول نہیں کر سکتے، انویسٹمنٹ نہیں آئے گی. کرکٹ ٹیم پاکستان میں نہیں آتی تھی، اور
शाह महमूद कुरैशी को जो इन्विटेशंस आ रही हैं, अब ये जो सेटअप जिसका जिक्र खान साहब ने भी किया कि इतना पायदार नहीं है। दुनिया की जो एजेंसीज हैं अपने अपने ममालिक को एम्बेसीज रिपोर्ट तो करती होंगी, वो बताती होंगी कि इस वक्त मुल्क के अंदर यानी पाकिस्तान के अंदरूनी हालात क्या हैं, किस पार्टी का क्या मौक़िफ़ है, कहाँ पर पोलिटिकली कितनी स्ट्रेंथन वो जमात है और हुकूमत कितनी कमज़ोर है, कितनी ज़्यादा मजबूत है। ये तमाम चीज़ें बाकायदा जो इनके जितने भी कॉन्सुलेट्स हैं, जितनी भी एम्बेसीज हैं, जितने भी डिप्लोमेट्स हैं, वो अपने अपने ममालिक में ये इन्फॉर्मेशन पहुँचाते हैं। अब उन्हें भी एहसास हो गया है कि इस हुकूमत के पास ना काबिलियत है और ना ही इस हुकूमत जो है वो पाकिस्तान को आगे चला सकती है। और जो मकबूलियत में इजाफा हुआ इमरान खान की पाकिस्तान के अंदर, यकीनन इसका भी जिक्र जो है वो किया गया। व्यूअर्स, एक इसी से जुड़ी एक बात ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। बाज़ लोग ये कह रहे थे कि ख़त नहीं लिखा गया, तेल जो था ऐसा कोई मुआहदा नहीं हुआ, जो रूसी सफ़ीर है उनका मौक़िफ़ भी सामने आ गया और इमरान खान को उन्होंने झूठा करार दे दिया। अब देखें, ये भी इंटरेस्टिंग फैक्टर है कि रूस को भी ये मालूम है, अगर रूस का सरबराह नक्शे खोलकर पाकिस्तान के सरबराह को कायल कर सकता है 1 घंटा बैठ करके, जनाब ये देखें हम इसलिए सब कुछ कर रहे हैं, तो ये है डिफरेंट लेवल ऑफ कमिटमेंट और डिफरेंट लेवल ऑफ जो कॉन्फिडेंस है लीडरशिप का। अब पाकिस्तान को मौजूदा लीडरशिप को इनकार किया गया है कि आपने 2015 में भी एक मुआहिदा किया था, उसका क्या हुआ। अब नून लीग जो है ये मलबा सारे का सारा तहरीक इंसाफ पर डालती है। 2015 में आपकी हुकूमत थी, इसका भी जवाब आपको देना है और इतनी आसानी के साथ जो है वो आप अपना दामन जो है वो नहीं बचा सकते। व्यूअर्स, आपको ही बताते चलें कि ज़िमनी इंतखाबात में खान साहब ने इसका जिक्र किया, वो जा रहे हैं। और फिर अब मुल्क के अंदर महंगाई मार्च के हवाले से भी बाकायदा तौर पर काम जो है वो शुरू कर दिया गया है। व्यूअर्स जी, आज की हमारी वीडियो थी। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और मैं आपको जाते जाते ये भी बात बता दूं कि खान साहब पूरे मुल्क में अब जा रहे हैं और ज़िमनी इंतखाब में वो खुद जाएंगे, क्योंकि अगर पंजाब को अगर किसी तरह हासिल कर लिया गया तो फिर ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत है वफाक में अपनी अक्सरियत जो है वो कायम नहीं कर सकेगी। ये भी याद रखिएगा, क्योंकि नून लीग के पास पंजाब अगर नहीं हुआ तो फिर वफाक में आप किस तरह चलेंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग सूरत हाल पैदा हो सकती है। खान साहब उतरेंगे, इनके 15-16 सीटें अगर इन्होंने निकाल ली तो फिर पंजाब के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत होगी। व्यूअर्स, अपने कमेंट्स भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।